अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं हूं आपकी होस्ट किंजा फरमान और आप देख रहे हैं मेरा चैनल अलिफ ओके। जैसा कि आप जानते हैं कि हम इस चैनल पर आपको पाकिस्तानी ड्रामास के रिव्यूज़, उनके टीज़र के बारे में बताते रहते हैं, कुछ अपने आइडियाज़ देते रहते हैं। तो आज की वीडियो भी कुछ ऐसी ही है। हम बात करने वाले हैं ARY डिजिटल के ड्रामा सीरियल औलाद के बारे में। जैसा कि नाम से ही ज़ाहिर है, आजकल की औलाद। तो आजकल की औलाद तो आप जानते ही हैं। तो इस ड्रामे में भी वही सब कुछ दिखाया जा रहा है। इसके 2 एपिसोड कंप्लीट हो चुके हैं। तीसरा एपिसोड कल 8 बजे लगेगा ARY डिजिटल पर, तो देखना मत भूलिएगा तीसरा एपिसोड। लेकिन हम तीसरे एपिसोड से पहले 2 एपिसोड के बारे में आपको बताते चलें, उन पहले 2 एपिसोड में क्या हुआ, किस तरह से हुआ और क्या कैरेक्टर्स हैं और ये स्टोरी किस तरह से आगे जाएगी। हम इसके बारे में थोड़े आइडियाज़ आपको देते रहेंगे। आप हमारे साथ रहिएगा और जो हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन वाली घंटी लाजमी दबा दें। कहानी है एक ऐसे शख्स की, एक ऐसे बाप की जिसने अपनी सारी की सारी ज़िंदगी अपनी औलाद पर वक्फ कर दी। स्कूल्स में पढ़ाकर, ट्यूशन पढ़ाकर अपनी ज़िंदगी की सारी जमा पूंजी, अपनी सारी कमाई अपने बच्चों के फ्यूचर पर लगा दी। उनको पढ़ाया लिखाया, इस काबिल बनाया कि बुढ़ापे में वो उनकी लाठी बने। मास्टर साहब जिनका नाम है जलाल, उनकी बीवी ज़किया और बहुत ही प्यारी सी फैमिली है। 5 बच्चे हैं, 3 बेटे 2 बेटियां हैं। 2 बड़े बेटों की शादी हो चुकी है। जो सबसे छोटी बेटी है उनकी, वो थोड़ी सी मेंटली वीक है। उससे बड़ी बेटी यूनिवर्सिटी जाना चाहती है और 3 बेटे हैं, 2 बेटों की शादी हो चुकी है। लेकिन जो सबसे बड़ा बेटा है वो, उसकी सैलरी है 2 लाख, उसके अपने 2 बच्चे हैं। तो अब वो बहुत ही जला कटा सा रहता है। उसको यूटिलिटी बिल्स पे करने पड़ते हैं घर के और काफ़ी थोड़ी सी जिम्मेदारियां उठानी पड़ती हैं, जिसकी वजह से वो तंग आ चुका है कि वो कहता है कि जी मेरे भी 2 बच्चे हैं, मेरी बीवी है, मैंने उनको संभालना है, मेरी अपनी एक फैमिली है, मैं इस फैमिली को संभालूँ या उसको संभालूँ। तो वो बहुत ही जला कटा रहता है और वो चाहता है कि वो कहीं ना किसी तरीके से अलग हो जाए, जिम्मेदारियों से मुक्त हो जाए, अपनी फैमिली को लेकर चले। और उसकी बीवी जिसका नाम आफरीन है, बहुत ही सलीकामंद और बहुत ही बाशऊर खातून है, पूरे घर को साथ लेकर चलती है। नहीं तो आजकल की होती है ना बीवियाँ, बीवी आने पर बच्चे औलाद इस तरह से करते हैं, बीवी के कहने पर बीवी के पीछे लगते हैं, जिसको कहते हैं बीवी का गुलाम। लेकिन ऐसा भी कुछ नहीं है, औलाद कभी कभी खुद भी इस तरह से कर देती है और बीवी पर इल्ज़ाम आ जाता है। छोटा बेटा, उसकी भी शादी हो चुकी है। उसकी अब छोटा बेटा थोड़ा सा समझदार है और उसकी बीवी थोड़ी सी नकचिड़ी है। उसको भी अपना फ्यूचर देखना है, उसका एक बेटा है। अब बड़ी जो उनकी मास्टर साहब की जो बेटी है, बड़ी बेटी, उसको यूनिवर्सिटी जाना है और यूनिवर्सिटी की फ़ीस के लिए पैसे नहीं है। मास्टर साहब बड़े बेटे की इन्हीं जली कटी बातों की वजह से उसको कह नहीं पाते। लेकिन छोटा बेटा, जो दरमियान वाला बेटा है, वो थोड़ा समझदार है, अदनान जिसका नाम है, वो ज़िम्मेदारी उठाता है और वो कहता है कि जी मैं पे करूँगा अपनी बहन की फ़ीस। तो जिसकी वजह से आफरीन को आ जाता है, जिसकी वजह से फरवा, सॉरी, अदनान की बीवी का नाम है फरवा। फरवा उस पर नाराज़ हो जाती है और कहती है हमारा भी तो एक बेटा है, आप अपनी बहन की फ़ीस पे करेंगे तो हमारे बेटे का फ्यूचर कहाँ जाएगा, मैं कहाँ जाऊँगी। तो वो भी थोड़ी सी नकचिड़ी है। अब बात आती है छोटे बेटे बिलाल की, जो कि अपनी चची ज़ात कज़न को पसंद करता है और जिसका नाम मुस्कान है। और लेकिन चची और मुस्कान ये चाहते हैं कि जब तक मास्टर जलाल अपना घर मुस्कान के नाम पर नहीं करेंगे तब तक वो शादी नहीं करेगी। अब बिलाल को देखना है, वो अपनी मोहब्बत को देखेगा, का बाप को देखेगा। जिस एक तरफ पहले ही घर पे इतने माली मसाइल है, दूसरी तरफ मुस्कान साहिबा को पूरा घर चाहिए। तो देखते हैं, ये तो हो गया पहला एपिसोड और उनके सारे करैक्टर्स ये किस तरह से। दूसरे एपिसोड में ये दिखाया गया कि मोनी, जो मेंटली थोड़ी सी वीक है, उसको खुरम का मोबाइल चाहिए, जो उसका बड़ा भाई है, सबसे बड़ा भाई है। उसको खुरम का मोबाइल चाहिए कि उसको गेम खेलनी है। लेकिन खुरम साहब कहते हैं कि जी इसने पहले ही मेरा मोबाइल तोड़ा, मैं इसको मोबाइल नहीं दूंगा। जिसकी वजह से मोनी को दिमागी कमज़ोरी होने की वजह से दौरा पड़ता है, काफ़ी ज़िद करती है, वो दौरा पड़ जाता है उसको। तो खुरम की बीवी आफरीन मोबाइल दे देती है उसको, खुरम का, लेकिन जिस पर खुरम बहुत ही गुस्सा करता है और काफ़ी जली कटी बातें करता है कि मैंने इनकी ज़िम्मेदारी उठाई, उसने मेरा पहले भी मोबाइल तोड़ा, मैंने नया मोबाइल लिया है, मेरे पास इतने पैसे नहीं है कि मैं ऐसे उड़ाऊँ।
جس کی وجہ اس کی یہی باتیں ماسٹر جلال اور ان کی بیوی ذکیہ سن لیتی ہے. تو ماسٹر جلال مونی سے موبائل لے کر نہیں بلکہ چھین کر ہی اس کو روتا چھوڑ کر خرم کو موبائل واپس کرنے آتے ہیں، جہاں ان کی ہو جاتی ہے آپس میں انبن. کافی آپس میں باتیں ہوتی ہیں جس کی وجہ سے خرم بدتمیزی کر دیتا ہے اپنے باپ سے. تو باپ اس کو گھر چھوڑنے کا کہہ دیتا ہے غصے میں. اس کے بعد کافی سمجھایا جاتا ہے، خرم کو بھی سمجھایا جاتا ہے، باپ کو بھی سمجھایا جاتا ہے. اس کا باپ کہتا ہے ٹھیک ہے تم لوگوں نے اس کو روکنا ہے تو روک لو، مجھے کوئی ایشو نہیں ہے، اگر وہ رکتا ہے تو رک جائے. میں بس اسی مان پر ہوں کہ اگر وہ میرے کہنے پر بھی نہ رکا تو مجھے زیادہ دکھ ہوگا. اور کہیں نہ کہیں ماسٹر جلال کو ایسا لگتا ہے کہ خرم پہلے سے ہی یہی چاہتا تھا کہ وہ گھر چھوڑ کر جائے اور اپنی زندگی گزارے. اسی طرف جب وہ صبح اٹھ کر اپنے کالج جاتا ہے یا اسکول جاتا ہے بچوں کو پڑھانے، تو وہاں پر اس کو پتہ چلتا ہے کہ اس کی ریٹائرمنٹ کا لیٹر آ چکا ہے. وہ اور پریشان ہو جاتا ہے. ایک طرف گھر کی پریشانی، مالی مسائل ہیں، دوسری طرف ریٹائرمنٹ کا لیٹر آ گیا. تو اسی بیچ میں ان کا ایک سائیکولوجیکل ٹیچر، ان کا دوست ہے، وہ ان کو مشورہ دیتا ہے کہ ان کی نظر میں آج کل سب سے بیوقوف انسان وہ ہے جو اپنی اولاد سے امیدیں لگاتا ہے. لیکن ماں باپ کو تو یہی ہے کہ ہم اپنی ساری زندگی اپنی جمع پونجی بچوں کو دیں گے تو وہ پے بیک تو کریں گے نا، ہمارے بڑھاپے میں ہمارا سہارا بنیں گے. نہیں تو ماں باپ کو کیا ضرورت ہے اتنا پڑھانے کی، شادی کرے اور جائے. پڑھانے لکھانے کی کیا ضرورت ہے تاکہ ان کو صحیح اور غلط کا پتہ چلے. لیکن آج کل کے بچوں کو تو بالکل بھی نہیں، پڑھے لکھے ہونے کے باوجود بھی نہیں، بلکہ لوگ کچھ ایسے ہوتے ہیں پڑھ لکھ کر بھی ان پڑھ ہی رہتے ہیں. تو ڈرامے پر واپس آتے ہیں اور ماسٹر جلال کو تھوڑی سمجھ آتی ہے کہ ٹھیک ہے اس کی اپنی ذمہ داری، اس کی فیملی ہے، میں اس پر اتنا بوجھ نہیں ڈالتا، اس سے ساری ذمہ داریاں واپس لے لیتا ہوں اور کہتا ہوں کہ ٹھیک ہے تم رہی جاؤ، تم نہ ہمیں کچھ بھی دو، بس تم رہی جاؤ تاکہ تمہاری ماں تمہیں اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھ سکے. کیونکہ اولاد جیسی مرضی ہو، اچھی ہو بری ہو، ماں باپ کو بہت اچھی لگتی ہے. ماں باپ اس سے دوری اختیار نہیں کر سکتے. تو ماسٹر جلال واپس آ کر بڑے بیٹے سے معافی مانگتے ہیں، ہاتھ جوڑ کر کے رک جاؤ، نہ جاؤ، ٹھیک ہے میری غلطی ہے، میں نے تمہیں غصے میں آ کر کہا، میں تم سے معافی مانگتا ہوں. لیکن جیسے خرم کو تو موقع چاہیے تھا کہ کوئی بات ہو اور وہ گھر چھوڑ کر جائے، اس نے موقع پر چوکا مارا اور باپ کے جڑے ہوئے ہاتھ نہیں دیکھتے ہوئے صاف انکار کر دیا رہنے سے. یہاں تک ہو گئی دوسری قسط. اب آپ ہمیں بتائیے گا کہ یہاں تک آپ کو سٹوری کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں. اور اس ڈرامے کا اگلا ٹیزر ہم آپ کو بتانے والے ہیں، جس سے لگتا ہے کہ کچھ بڑا ہونے والا ہے. جیسے کہ روکنے پر بھی خرم نہیں رکا اور سامان پیک کر کے بس جا رہا ہے کہ مجھے یہاں سے جانا ہے، مجھے اپنے بچوں کا فیوچر دیکھنا ہے جی. تو ایسے میں پورا گھر اس کو روکنے والا ہے، اس کے دونوں بھائی اس کو روک رہے ہیں، بہنیں روک رہی ہیں، ماں روک رہی ہے، باپ روک رہی ہے، ایون کہ اس کی اپنی بیوی روک رہی ہے کہ میں نہیں یہاں سے جانا چاہتی. لیکن خرم کو یہاں سے جانا ہے کیونکہ وہ بلز نہیں پے کر سکتا، بہن کی فیسیں نہیں پے کر سکتا، کوئی ذمہ داری نہیں اٹھا سکتا، تو اس کو یہاں سے جانا ہے. تو ایسے میں ماسٹر جلال اپنی بیوی ذکیہ کو بہت ہی پیاری بات کہتے ہیں، جو کہ میں آپ کو یہاں پہ بتانا چاہوں گی. وہ کچھ اس طرح سے بیان کرتے ہیں کہ تم بھی اپنی ممتا کا گلا گھونٹ دو جس طرح سے میں نے اپنی شفقت کا گلا گھونٹا ہے. تو آپ دیکھ سکتے ہیں، مجھے نہیں پتا کس طرح سے وہ اپنی ممتا کا گلا گھونٹیں گے اور کس طرح سے انہوں نے اپنی شفقت کا گلا گھونٹا، کس طرح سے ان پر کیا بیت رہی ہے ماں باپ ہی بہتر جان سکتے ہیں. کیونکہ اولاد تبھی جان سکتی ہے جب ان کی اپنی اولاد ان کے ساتھ کرتی ہے. ان کو ماں باپ کا درد تبھی پتہ چلتا ہے جب وہ خود ماں باپ بنتے ہیں. تو جب وہ خرم جا رہا ہوتا ہے تو ماسٹر جلال کو آ جاتا ہے ہارٹ اٹیک آتا ہے، یا شاید ان کی طبیعت خراب ہو جاتی ہے، بس وہ گر جاتے ہیں، بے ہوش ہو جاتا ہے. ٹیزر میں یہ دکھایا گیا. تو ہم تو یہی چاہتے ہیں، دعا گو ہے کہ ماسٹر صاحب کو صحت ملے، تندرستی ملے اور ایک نئی زندگی ملے. اور دیکھتے ہیں کہ خرم کو ان پہ ترس آتا ہے یا نہیں، یا اس کو اپنی غلطی کا احساس ہوتا ہے یا نہیں.